अस्सलाम वालेकुम। क्या हजरत इदरीस ने जायंट्स, बागी फरिश्ते यानी फॉलन एंजल्स और खलाई मखलूक से जंग करके इंसानियत को बचाया था? इस्लामी रिवायात इसके मुतल्लिक क्या कहती हैं? क्या मॉडर्न साइंस का सबसे बड़ा सवाल यानी एलियंस और पोर्टल्स का हजरत इदरीस की जिंदगी से कोई ताल्लुक था? और हजरत इदरीस पे नाजिल होने वाला सहीफा यानी बुक ऑफ इनॉक, जो कि तारीख की सबसे पुरस्कार किताबों में से एक है, इस किताब को बाइबल से अलग क्यों कर दिया गया? आज की इस वीडियो में हम इन सब सवालों के जवाब जानेंगे, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, जिन्होंने इस दुनिया में सबसे पहले कलम, कपड़े और हथियार बनाकर इंसानियत के लिए तरक्की के रास्ते हमवार किए, लेकिन आप पर जो सहीफा नाजिल हुआ उसे बाइबल से अलग कर दिया गया। बुक ऑफ इनॉक एक ऐसा सहीफा जो शायद दुनिया की सबसे पुरस्कार किताबों में से एक है, क्योंकि इस किताब में इस कायनात की पैदाइश, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने की पुरस्कार कहानियाँ और ऐसे ऐसे राज लिखे हैं जो शायद हमारी पढ़ी हुई तारीख से मेल नहीं खाते। जायंट्स, इल्म नजूम, पोर्टल्स और खलाई मखलूक से हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का जंग करना, ये तमाम चीज़ें इस किताब को मजीद पुरस्कार बना देती हैं। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के तीसरे पैगंबर थे, जो हजरत आदम और हजरत शीस अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत के मनसब पर फायज हुए थे। आपकी पैदाइश कदीम शहर बाबल में हुई। रिवायात के मुताबिक हजरत इदरीस ने दुनिया में लोगों को सबसे पहले लिखने, पढ़ने और तालीम हासिल करने का दर्स दिया। आपका ज्यादातर वक्त दर्स और तबलीग में गुजरता था, चुनांचे लोग आपको इदरीस यानी दर्स देने वाला कहकर पुकारने लगे। आप अलैहिस्सलाम हजरत शीस की 5वीं नस्ल से ताल्लुक रखते थे। मुर्रखीन के मुताबिक हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम हजरत आदम के 500 साल बाद और हजरत नूह अलैहिस्सलाम से 1000 साल पहले पैदा हुए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत शीस का इंतकाल हुआ तो कुछ अरसे बाद उनके पैरोकार बहुत कम तादाद में बाकी रह गए। काबील की औलाद ने कुफ्र, शिर्क, बदकारी और बेहयाई का बाजार गर्म कर रखा था। जिनाकारी और शराब नोशी आम थी। हर तरफ बुतों की पूजा और आग की परस्तिश हो रही थी। लिहाजा बनी आदम की हिदायत और रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने हजरत इदरीस का इंतखाब किया। नबूवत के मनसब पर फायज होते ही आपने अपनी कौम के भटके हुए लोगों में दावत और तबलीग का काम शुरू कर दिया, लेकिन वो सब लोग आपके दुश्मन बन गए और जो लोग भी आप पर ईमान लाए उन लोगों ने उन पर जुल्म करना शुरू कर दिया। लिहाजा हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने अपने पैरोकारों के साथ बाबल से हिजरत करने का इरादा किया। आप अहले ईमान को लेकर मिस्र की तरफ चल पड़े और दरियाए नील के किनारे आबाद हो गए। ये एक सरसब्ज़ व शादाब इलाका था। हजरत इदरीस और आपके साथियों ने यहाँ दावत और तबलीग का काम जारी रखा और उन लोगों ने यहाँ मुख्तलिफ उलूम सीख कर खूब तरक्की की। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हजरत इदरीस का जिक्र यूं फरमाया है, और इस किताब में इदरीस का भी जिक्र कीजिए, बेशक वो बड़े सच्चे नबी थे और हमने उनको बुलंद रुतबे तक पहुंचाया था। हजरत इदरीस ने ही सबसे पहले कलम से लिखना और कपड़ा सीना इजाद किया। उनसे पहले लोग अमूमन जानवरों की खाल को बतौर लिबास इस्तेमाल किया करते थे। हजरत इदरीस वो पहले इंसान थे जिन्हें इल्म नजूम और इल्म हिसाब यानी एस्ट्रोलॉजी और मैथमेटिक्स का इल्म बतौर मोजज़ा अता किया गया था। कहा जाता है कि आपको 72 जुबानों का इल्म था और दुनिया की तमाम कदीम बुनियादी जुबानें मसलन अरबी, सिरियानी, लातीनी, यूनानी, इब्रानी और मिस्री जुबान की बुनियाद आपने ही रखी थी। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने 365 साल की उम्र पाई। उलमा, मुफस्सिरीन और बहुत से ताबीन का ये कौल है कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को जिंदा आसमान पर उठा लिया गया था और चौथे आसमान पर आप अलैहिस्सलाम की रूह को कब्ज कर लिया गया। यही वो जगह है जहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात आपसे मुलाकात की थी। कुरान और हदीस के अलावा हजरत इदरीस की जिंदगी और उनके ज़माने के मुतल्लिक मालूमात के दो मजीद ज़राए मौजूद हैं। पहला कदीम सुमेरी तख्तियाँ और दूसरा तौरात का गुमशुदा सहीफा यानी द बुक ऑफ इनॉक। सन 1946 में बहरे मुर्दार के किनारे एक गार में 900 कदीम सहीफे दरियाफ्त हुए। ये वही सहीफा है जो हनूक यानी हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था। इन सहीफों में एक बड़ा सहीफा तौरात के गुमशुदा हिस्सों का था, जिसे आज हम बुक ऑफ इनॉक कहते हैं। बुक ऑफ इनॉक में तारीख इंसानी की एक मुख्तलिफ कहानी मिलती है, जिसमें हजरत नूह के ज़माने तक के वाक़यात लिखे गए हैं। इस सहीफे में खास किस्म की मखलूक का जिक्र है जिसे द वॉचर्स कहा गया है और अंजील में इन्हें द फॉलन एंजल्स कहा जाता है। इस सहीफे के मुताबिक हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के ज़माने में जैसे जैसे इस ज़मीन पर इंसानों की आबादी बढ़ने लगी तो ज़मीन की कुछ चीज़ें आसमान के फरिश्तों की नज़र में आने लगी। इन फरिश्तों को बनी आदम की खूबसूरत औरतें बहुत पसंद आई। वो लंबे बालों वाली खूबसूरत औरतों के आशिक हो गए। लिहाजा सैकड़ों फरिश्ते आसमानी रास्ते से जमीन पर आ गए। उन्होंने इन खूबसूरत औरतों के साथ जिना किया और शादियां भी की।
اسی دوران ان فرشتوں نے انسانوں کو علم نجوم اور ستاروں کا علم بھی سکھایا۔ ان عورتوں نے جب بچوں کو جنم دیا تو وہ انسان نہیں تھے بلکہ عجیب و غریب دیو ہیکل مخلوق یعنی جائنٹس تھے، جسے بائبل میں نیفلم کہا جاتا ہے۔ اسلامی روایت میں بھی لمبے قد والے دیو کا ذکر جگہ جگہ ملتا ہے۔ بک آف اینوک کے مطابق وہ فرشتے زمین پر اپنی حکومت قائم کرنا چاہتے تھے اور انسانوں کو اپنے تابع کرنے کی خواہش رکھتے تھے۔ دراصل اہل کتاب یہود و نصارہ کا یہ عقیدہ ہے کہ ابلیس ایک فرشتہ تھا اور اس نے جب اللہ کی نافرمانی کی تو وہ مردود ہو کر ابلیس کہلایا، جبکہ قرآن و حدیث کے مطابق ابلیس فرشتہ نہیں تھا بلکہ ایک جن تھا۔ لہٰذا اس غلط عقیدے کی بنیاد پر توریت اور عیسائی لٹریچر میں ان مخلوق کو فرشتہ لکھا جاتا ہے، جبکہ فرشتے اللہ کے حکم کے تابع ہوتے ہیں، نہ ہی وہ نافرمان ہوتے ہیں اور نہ ہی وہ گناہ کر سکتے ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ زمین پر ان واچرز کی آبادی بڑھتی چلی گئی۔ انہوں نے انسانوں اور جانوروں کو کھانا شروع کر دیا اور زمین میں خوب فساد پھیلایا۔ لہٰذا خدا نے زمین پر ایک فرشتہ بھیجا جس کا نام عزیزل تھا۔ اس نے انسانوں کو ہتھیار بنانا سکھایا۔ اس فرشتے نے انسانوں کو ستاروں، سیاروں اور کائنات کے متعلق علوم سکھائے، اور اسی نے اینوک یعنی حضرت ادریس علیہ السلام کو جنگ کرنے کے طریقے بھی سکھائے۔ جب ان واچرز کے جرائم حد سے زیادہ بڑھ گئے تو اللہ کی طرف سے ان پر عذاب نازل کرنے کا فیصلہ ہوا۔ لہٰذا وہ واچر حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آئے اور انہوں نے حضرت ادریس سے اپنی سفارش کروائی، لیکن ان کی سفارش قبول نہیں ہوئی اور آسمان سے حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام کی فوج نازل ہوئی۔ اس فوج نے ان کو زمین کی تہہ میں دفن کر دیا، جہاں وہ 70 نسلیں یا قیامت تک یوں ہی دفن رہیں گے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر قدیم سومیری تختیوں میں بھی ملتا ہے۔ ان سومیری ٹیبلٹس کے مطابق حضرت ادریس کے دور میں آسمان کے راستے سے اس زمین پر دوسری مخلوق آئی تھی جن کا نام انوناکی تھا۔ سومیری انہیں خدا مانتے تھے اور ان کی پوجا کیا کرتے تھے۔ ماڈرن ریسرچرز کے مطابق انوناکی دراصل ایلینز کی ایک نسل تھی جو اس زمین پر آئی تھی۔ ان انوناکی نے ہی انسانوں کو میٹل پروسیسنگ اور مائننگ کا کام سکھایا۔ اس کے علاوہ ایسٹرونومی، سائنس، میتھمیٹکس، کاسمیٹکس کا استعمال اور ہتھیار بنانا بھی انہوں نے ہی سکھایا، جس کی وجہ سے انسانی تہذیب پروان چڑھی۔ اسرائیلی روایات، دی بک آف اینوک اور سومیری ٹیبلٹس کے ساتھ اگر اسلامی روایات کو جوڑا جائے تو حضرت ادریس علیہ السلام کے دور کا ایک ایسا خاکہ بنتا ہے جس سے دوسرے سیارے پر خلائی مخلوقات کی موجودگی اور پورٹلز کی موجودگی ثابت ہوتی ہے۔ عین ممکن ہے کہ وہ فالن اینجلز یا واچرز یا اینوناکی کوئی خلائی مخلوق ہو جو دوسرے پلانٹ سے ہماری زمین پر حملہ آور ہوئے ہوں، یا پھر وہ وہی جنات کی فوج ہو سکتی ہے جسے حضرت آدم کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے جنت سے نکال دیا گیا اور پھر ان سے حضرت ادریس علیہ السلام نے جنگ کی اور انسانی تہذیب کو بچایا۔ کیا جدید سائنس جن پورٹلز اور ایلینز کی تھیوریز پیش کرتی ہے، کیا یہ تمام چیزیں ادریس علیہ السلام کے دور کی ٹیکنالوجی تھیں؟ ناظرین، ان سب باتوں کا اصلی جواب تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہی معلوم ہے۔ بائبل اور اسرائیلی روایات والے فالن اینجلز تو اصل میں شیطان تھے، لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ سچ میں 2 فرشتے آسمان سے زمین پر آئے تھے اور انہوں نے انسان کو جادو سکھایا تھا؟ زمین پر آ کر کیا وہ فرشتے زنا اور شرک جیسے گناہوں کے مرتکب ہوئے تھے؟ اس بارے میں جاننے کے لیے یہ نیکسٹ ویڈیو دیکھیے۔ آپ سے انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔